पंजगोर में एक बार फिर दहशत गर्दों ने बड़ा हमला कर दिया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। अपने फेसबुक और यूट्यूब चैनल के साथ मैं हूँ रज़ीन हैदर मज़न। सबसे पहले आपको अपने इस चैनल पर खुशामदीद कहूँगा। नाज़रीन, पंजगोर में दहशत गर्दों ने बहुत बड़ा हमला किया है और उस हवाले से कुछ एक्सक्लूसिव डिटेल्स हैं जो सबसे पहले आप तक पहुँचानी है। उसके बाद पीपल्स पार्टी के बदमाशों ने भी अली जैदी, जिनका ताल्लुक तहरीक इंसाफ से है, उन पर बड़ा हमला किया है, उन पर वार किया है, उन्हें तशद्दुद का निशाना बनाने की कोशिश की है। उस हवाले से आपको अपडेट करना है। और फिर नून लीग के हवाले से जो इस वक्त तफसीलात मौसूल हो रही हैं कुछ कि तकरीबन 35 या 36 के करीब MNAs जो हैं उन्होंने इमरान खान से रब्ता किया है। साथ ही साथ नून लीग के अंदर से ख़ुद एक जो पार्टी है वो अलग होना चाह रही है और पीपल्स पार्टी और जमीयत के भी MNAs टूट कर इस वक्त इमरान खान के सामने इस्तीफ़े रख रहे हैं कि ये इस्तीफ़े आप भिजवा दें, हम आपके साथ हैं। उस हवाले से अपडेट करना है कि वो कौन लोग हैं और किस वजह से उन्होंने इमरान खान के साथ जो है वो इत्तेहाद कर लिया है। और फिर आखिर पर जो शहबाज शरीफ के हवाले से MQM ने बड़ा ऐलान किया है उससे भी आगाह करूँगा। लेकिन इन तमाम तर तफसीलात से पहले दरख्वास्त करूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरे आने वाली तमाम तर वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें और आपका और मेरा जो ये तस्वीर और आवाज़ की दुनिया का साथ है ये बरकरार रह सके। नाज़रीन, जब से ये हुकूमत आई है आप ये देखें कि पाकिस्तान में हमें बुरी ख़बरें ही सुनने को मिल रही हैं, कहीं से भी कोई अच्छी ख़बर, कोई उम्मीद की किरण नज़र नहीं आ रही। और पाकिस्तान में इस वक्त मायूसी ही मायूसी दिखाई दे रही है। आप ये देखें कि मुआशी हालात हों या फिर जो दाखिली हमारे हालात हैं वो हों, उनमें हमें हर तरफ से बेचैनी दिखाई दे रही है। मईशत का भट्ठा बैठ चुका है। सिर्फ आज की खबर ले लें और आज 2 अरब डॉलर्स का जो है वो स्टॉक एक्सचेंज की जो मार्केट है उसके अंदर नुकसान हुआ है और स्टॉक एक्सचेंज क्रैश कर गई है। ज़रा ये देखें कि कितना बड़ा नुकसान है और किस तरीके से हम सिर्फ जो है वो जो ये मौजूदा हुकूमत है विफाक के अंदर वो अपने मुखालिफिन को गिराने और झुकाने में लगी हुई है, सिर्फ अपना जो है वो सियासत चमकाने में लगी हुई है और मुल्क जो है वो दिवालिया होता चला जा रहा है। दूसरी तरफ अगर दहशत गर्दी की बात करें तो वो दहशत गर्दी जो हमने इमरान खान के दौर में एक भी हमला नहीं देखा कि कहीं पर एक भी हमला हुआ हो, उनमें मुसलसल इजाफा दिखाई दे रहा है और कभी कहीं पर हमला किया जाता है और कभी कहीं पर हमला किया जाता है। इस वक्त जो एक्सक्लूसिव डिटेल्स रिसीव हुई हैं उसके मुताबिक पंजगोर में दहशत गर्दों की चुकाब सेक्टर पर अंधाधुंध फायरिंग, ये GNN ने स्टोरी ब्रेक की है और तकरीबन ये जो है वो 11:25 पे उन्होंने स्टोरी ब्रेक की है। और फिर वो लिखते हैं कि पाक ईरान बॉर्डर पर सरहद पार से दहशत गर्दों का हमला, जिसके अंदर 4 जवान जो हैं वो जाम शहादत नोश कर चुके हैं। ये हालात हैं इस वक्त मुल्क के। आपने देखा कि एक तरफ अफ़गानिस्तान के बॉर्डर पे कुछ दिन पहले हमने देखा कि कशीदगी चलती रही, अब जो है वो पाकिस्तान और ईरान के बॉर्डर के ऊपर जो है वो कशीदगी शुरू हो चुकी है। साथ ही साथ मुल्क के अंदर भी दहशत गर्दी चल रही है और हालात किस तरफ जा रहे हैं। कोई भी इन्वेस्टर पाकिस्तान आने को तैयार नहीं है, कोई भी मुल्क मदद करने को तैयार नहीं है। सिर्फ उसकी वजह पॉलिटिकल अनस्टेबिलिटी है और ये जो नाअहल टोला इस वक्त वफाकी हुकूमत में बैठा है वो है क्योंकि उनका मकसद सिर्फ जो है वो अपने मुखालिफिन को झुकाना है और उनका कोई मकसद नहीं है। आप ये देखें कि मुल्क के ये हालात हैं और दूसरी तरफ हमारे वजीर खारजा जो हैं राना सनाउल्लाह, वो लंदन के निजी दौरे पे हैं जहाँ पे उन्होंने अपने आका और सरदार, आका ही कह लें क्योंकि सारे गुलाम हैं नून लीग के अंदर, उनको रिपोर्ट पेश करनी है कि पंजाब के अंदर इस वक्त मामला क्या चल रहे हैं और किस वजह से अदम एतमाद जो है उसमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को घर नहीं भेजा जा सका और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ असम्बलियाँ तहलील करने में जो है वो कामयाब हो गई है। फिर ज़रा ख़बर अगली ले लें और वो ख़बर जो है वो शहबाज शरीफ के हवाले से है क्योंकि मैंने आपको शहबाज शरीफ के हवाले से बताया था कि MQM अब इनके साथ बैठने को तैयार नहीं है और एस्टैब्लिशमेंट ने उनको पूरा ग्राउंड बना के दिया था कि किस तरीके से आपने मामलात जो हैं वो आगे पीछे करने हैं। आप ज़रा आपने क्लिप सुनना है MQM का, ये फारूक सत्तार का क्लिप है, वो इस वक्त शहबाज शरीफ को पैगाम जो है वो क्या देना चाहते हैं। ज़रा मैं ये क्लिप आपके सामने चलाऊंगा, उसके बाद आपको तमाम चीज़ों का जो है वो अंदाज़ा हो जाएगा। हमारे साथ हो और हमें चुना, हमारी हल्का बंदियों में हाथ, तो फिर अब एतमाद का वो बिजली पानी पहले बंद, अबे सब कुछ जब हमारा बंद
اور معاہدے ہمارے ساتھ ہو اور ہمیں چونا ہماری حلقہ بندیوں میں ہاتھ، تو پھر اب اعتماد کا ووٹ لینے بیٹا آؤ گے، اب بیٹا اگر اعتماد کا ووٹ لینے آؤ گے تو ایک کھڑا سوال اور معصومانہ سوال سن کے جاؤ گے، اور وہ کھڑا اور معصومانہ سوال کیا ہے؟ وزیر اعظم شہباز شریف، آصف علی زرداری صاحب، مولانا فضل الرحمان ضامن اور معاہدے کے ایگزیکیوٹر، سب سے یہ سوال اب اگر آؤ گے اعتماد کا ووٹ لینے تو خالد بھائی آپ کی اجازت سے ہمیں یہ پوچھنے کا حق ہے کہ بھائی اب ہم آپ کو کیوں ووٹ دیں؟ ہم نے تو اپنا سب کچھ پاکستان کو بھی دیا غیر مشروط، آگے بھی دیں گے غیر مشروط، لیکن تمہیں ووٹ کیوں دیں؟ تم نے کراچی کے لیے کیا کیا؟ سرکولر ٹرین چلی نہیں چلی؟ 65 کروڑ یومیہ اضافی 65 کروڑ گیلن یومیہ اضافی پانی کا منصوبہ شروع ہوا نہیں ہوا؟ یہ سب کراچی کو تقسیم کرنے، بھائی کو بھائی سے لڑانے کی سازش ہے، ان منصوبوں کا نہ شروع ہونا، یہ بھی سمجھ لیں۔ تو پھر وہی والی آخری بات کہ آپ بیٹا ہوگے تو اس سوال کا اطمینان بخش، تسلی بخش جواب دو گے تو اعتماد کا ووٹ لوگے، ورنہ یہ اعتماد کا ووٹ ہم آئندہ کے لیے سنبھال کے رکھیں گے، اور یہ طے ہے کہ اب سرفراز بھی دھوکہ نہیں کھائے گا انشاءاللہ، اب دھوکہ نہیں کھائے گا، بہت دھوکے کھانے۔ آپ نے سنا کہ کس طریقے سے فاروق ستار جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ اب اعتماد کا ووٹ ہم نہیں دیں گے، اب معاملات کلیئر ہو چکے ہیں، اب ہم کسی دھوکے میں نہیں آئیں گے، اور یہ اعتماد کا ووٹ بیٹا ہم کسی بیٹا کا لفظ شہباز شریف کے حوالے سے وہ استعمال کر رہے ہیں کہ بیٹا اب یہ اعتماد کا ووٹ ہم آگے کے لیے سنبھال کے رکھیں گے، اور آپ کی کسی بھی قسم کی کسی چال میں ہم نہیں آئیں گے۔ دوسری طرف آپ دیکھ لیں کہ اس وقت عمران خان سے نون لیگ، پیپلز پارٹی اور جمعیت علماء اسلام یعنی فضل الرحمان کی جماعت کے ایم این ایز نے بڑی تعداد میں رابطہ کیا ہے، اور ہمارے دوست ہیں انہوں نے یہ خبر بریک کی، اور وہ کہتے یہ ہیں کہ تقریباً 36 سے 37 ایم این ایز جن کا تعلق نون لیگ سے ہے، 13 ایم این ایز جن کا تعلق پیپلز پارٹی سے ہے، اور 3 جمعیت علماء اسلام کے ایم این ایز ہیں جنہوں نے عمران خان سے رابطہ کیا ہے، اور ان سے یقین دہانی چاہیے کہ اگر آپ اگلے انتخابات میں ہمیں ٹکٹ دیں گے تو یہ ہمارے قومی اسمبلی سے استعفے آپ اپنے پاس رکھیں، یہ جمع کروائیں یا جو مرضی کریں، اعتماد کا ووٹ کہیں گے ہم جو موجودہ وزیر اعظم شہباز شریف ہیں ان کو اعتماد کا ووٹ نہیں دیں گے، اور ہم آپ کے ساتھ کھڑے رہیں گے، اور جیسے آپ کہیں گے ہم ویسے کرنے کو تیار ہیں، لیکن آپ نے صرف ہمیں جو ہے وہ اس چیز کی یقین دہانی کروانی ہے کہ ہمارے ساتھ کسی بھی قسم کا جو ہے وہ دھوکہ نہیں ہوگا، اور آپ ہمارے ساتھ کھڑے رہیں گے اور ہمیں اگلے انتخابات میں جو ہے وہ ٹکٹ بھی دیں گے۔ اگلی خبر لے لیں، اور وہ خبر جو ہے وہ علی زیدی کے حوالے سے، آج کراچی کے اندر جو ہے وہ علی زیدی صاحب ایک جگہ پہ موجود تھے، اور وہاں پہ بڑی تعداد میں پیپلز پارٹی کے کارکنان نے علی زیدی اور ان کے ساتھیوں پر دعویٰ بولا ہے، اور انہیں وہاں پہ جو ہے وہ تشدد کا نشانہ بنانے کی کوشش کی ہے۔ اس طرح کے واقعات کی مذمت کرنی چاہیے، کیونکہ ہماری سیاست میں اس طرح کے واقعات کی کوئی جگہ نہیں ہے۔ اور آخری خبر لے لیں، اور اس خبر کا تعلق نون لیگ سے ہے، کیونکہ نون لیگ کے اندر اس وقت دھڑا بندی کا آغاز ہو چکا ہے، اور شاہد خاقان عباسی نے اپنے ایم این ایز سمیت جو ان کے اپنے ایم این ایز اور ان کے کارکنان ان کے ساتھ اٹیچ ہیں، اپنی ایک الگ جماعت بنانے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور نون لیگ کو ہمیشہ کے لیے خیر باد کہنے کا فیصلہ ہو چکا ہے۔ اس ولاگ سے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، اپنے کے لوگوں کا خیال رکھیے، وطن عزیز پاکستان کا خیال رکھیے۔ اس وطن عزیز پاکستان کو اور آپ تمام لوگوں کا اللہ حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔